नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 4 सूरह मुनाफिकून। व इज़ा रायतहुम व इज़ा और जब रायता तुम देखो हुम उनको, जब तुम उनको देखोगे, किनको? मुनाफिकीन की बात चल रही है। तो अजीबू का अच्छे लगेंगे तुमको, कौन? अजसामुहुम, उनके अजसाम, उनके जिस्म, ठीक है। यानी जब तुम उनको देखोगे तो उनके जो जिस्म है ना, वो तुमको बहुत अच्छे लगेंगे। फिजिकली बहुत फिट थे ये, राइट, खूबसूरत, हैंडसम, अच्छे अच्छे स्पीकर थे। right? तो वही कहा जा रहा कि जब तुम उनको देखोगे ना तो एकदम इम्प्रेस हो जाओगे, ताज्जुब करोगे कि ये कितने अच्छे दिखने में है, कितने अच्छी बातें करते हैं। और कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन उबई जो था ना, बहुत लंबा चौड़ा था, फसीहुल लिसान था, जबान में बहुत ज्यादा उसको फसाहत हासिल थी, बहुत अच्छी बात करता था। हम्म, बातें ऐसे करता था जैसे सुनते ही रह जाओ। तो वही कहा जा रहा है कि तुम अगर उनको देखोगे तो तुम क्या हो जाओगे? ताज्जुब में पड़ जाओगे, तुम्हें अच्छे लगेंगे उनके जिस्म। और वइन यकूलू, और अगर वो कहें तस्मा लिकौलिहिम, तो तुम सुनो लिकौलिहिम, उनकी बातों को। अगर वो बात करेंगे तो तुम सुनते जाओ उनकी बातें, ठीक है। इतनी अच्छी बातें करते थे, ठीक है। फिर क्या कहा जा रहा है? कअन्नहुम खुशूबुम मुसन्नदा, गोया के वो सब खुशूब, खुशूब कहते हैं लकड़ी को, ठीक है, जमा है खुशूबुन। तो लकड़ियों को, वुड को खुशूब कहते हैं। और मुसन्नदतुन क्या है? टेक लगाई हुई, जिसको लीन की हुई, सहारा दिया हुआ, ठीक है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये जो है ना मुनाफिकीन, ये ऐसे हैं जैसे कि टेक लगाई हुई लकड़ियां, खुशूबुम मुसन्नदतुन, मुरक्कब तौसीफी, ठीक है। देखिए लकड़ी जो होती है ना, उसका काम क्या होता है? लकड़ी का काम क्या होता है? लकड़ी छतों में लगते हैं, छत को सहारा देते हैं, या फिर आमतौर पर पिलर के जैसे वर्क होते हैं। पहले जमाने में पिलर बन जाते थे ना, पूरा का पूरा वो बोझ उठा लेते थे, राइट? तो यहाँ पे क्या है? ऐसी लकड़ियां जो टेक लगाई हुई हो, जैसे अब देखिए ये जो टेक लगाई हुई लकड़ियां हैं, बस इसको दीवार से लगा दिए हैं, तो ये क्या काम की होती है? देखिए अगर कुछ सहारा दे रही हैं तो ठीक है, कुछ वर्क है। लेकिन टेक लगाई हुई लकड़ियों का क्या मतलब? कोई भी यूज नहीं है, राइट? खाली पड़े हैं। और देखिए लकड़ियों को आप जहां रख दो वो बस वहीं रहेंगे, ठीक है। उसमें कुछ तरक्की नहीं होती। लकड़ियों में आप कहीं भी रख दे, वो वैसे की वैसी रहेंगे, पड़े रहेंगे। उसमें कुछ नशोनुमा होती है क्या? कुछ तरक्की होती है? लकड़ी जब दरख्त बनती है तो फायदा देती है। मोमिन की मिसाल क्या है? शजरतुन तय्यबतुन, दरख्त की तरह है ना। दरख्त क्या होता है? ग्रो करता है, नशोनुमा होती है, तरक्की होती है, हम्म, हवा साफ करता है, खुशबू देता है, साया देता है, फल देता है, बेशुमार फायदे होते हैं दरख्त के। लेकिन जब वो लकड़ी बन जाए और इस तरह से उसको टेक लगा कर रख दें, हम्म, असल से वो कट जाए, जड़ से उखड़ जाए, तो क्या हो जाता है? फिर उसके अंदर इज्तिमाइयत नहीं रहती, ठीक है। तो मुनाफिक जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते, तो क्या करते? पीछे किसी दीवार से टेक लगा कर बैठते, यानी ऐसे अंदाज में बैठते जैसे कि बेनियाज हैं, हमको जरूरत नहीं है, हम मोहताज नहीं है किसी के, ठीक है। उनके नजदीक सच्चे मोमिन कौन थे? बेवकूफ लोग, ठीक है। तो वो क्या करते थे? उनसे घुलते मिलते नहीं थे, अपनी एक खास शान के साथ, स्टाइल के साथ, एक खास तरीके से आके टेक लगा के एक तरफ बैठते थे।
اور وہیں سے رخصت ہو جاتے اور باہر نکل کے کیا کہتے، اچھا یہ ابھی ابھی کیا کہہ رہے تھے اندر؟ ہاں، یہ کون سی صورت کے بارے میں ہو رہی تھی بات؟ یہ اس صورت سے تمہارے ایمان میں اضافہ ہوا؟ ہمارے تو نہیں ہوا۔ باہر نکل کر ایسی باتیں کرتے تھے۔ تو ان کے طریقے میں، ان کے طرز عمل میں، ہم، حالانکہ روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتے تھے، اس کے باوجود ان کے طرز عمل میں کوئی بھی تبدیلی نہیں آئی، جیسے کہ تیسے، ٹھیک ہے۔ وصدوا عن سبیل اللہ، خود بھی رکتے تھے، دوسروں کو بھی نکل کر ڈائیورٹ کرتے تھے، دوسروں کو بھی روکتے تھے، باہر نکل کر لوگوں کو بہکاتے تھے، خلاف باتیں کرتے تھے، right؟ تو یہاں پر ان کے تکبر کی طرف بھی اشارہ ہے کہ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھ کر کیا کرتے تھے، اپنی ایک شان برقرار رکھتے تھے، اور شان بنانے کے لیے ان کی ساری توجہ کس پر تھی؟ جسموں پر، اجسام، ٹھیک ہے، خوبصورتی پر۔ کیوں؟ امپریس کرنے کے لیے لوگوں کو، right؟ تو کہا جا رہا ہے کہ تم ان کے جسموں کو دیکھو تو تعجب میں پڑ جاؤ، ایسے اچھے لگیں گے تم کو، اور اگر وہ بات کریں گے تو ایسے لگے گا کہ ان کی باتیں بس سنتے جاؤ۔ ایک حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ مجھے اپنی امت پر سب سے زیادہ ڈر اس منافق کا ہے جو زبان دراز ہوتا ہے، یعنی منافق زبان دراز بھی ہوتا ہے، باتیں لمبی لمبی، امپریس کرنے والی، ٹھیک ہے، اس طرح سے کرتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک میں اس امت کے ہر ایسے انسان سے ڈرتا ہوں جو منافق ہے، وہ حکمت کی باتیں کرتا ہے اور اس کا عمل ظلم والا ہوتا ہے، عملی طور پر وہ دوسروں پر ظلم ڈھا رہا ہے، دوسروں کو ان کا حق نہیں دیتا، اور ویسے تو بہت بڑی بڑی فقہ کی باتیں کرے گا، بہت زیادہ حکمت والی باتیں کرتے ہوئے نظر آئے۔ تو یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے؟ کأنہم قشوب مسندۃ یحسبون کل صیحۃ علیہم، یحسبون وہ سمجھتے ہیں، کون؟ منافقین، کل صیحۃ، صیحہ کس کو کہتے ہیں؟ آواز کو، چیخ کو، ٹھیک ہے، تو ہر چیخ کو وہ کیا سمجھتے ہیں؟ علیہم، اپنے خلاف، ان کے اوپر، ٹھیک ہے، یعنی وہ ہر اونچی آواز کو، ہر صیحہ کو وہ اپنے اوپر سمجھتے ہیں، مطلب اپنے خلاف سمجھتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی کہیں کچھ گرے، کہیں کچھ نقصان ہو تو ان کو لگتا ہے کہ اب ہماری شامت آ گئی، ٹھیک ہے، کچھ بھی ہوتا، کچھ حادثہ ہوتا، کچھ واقعہ ہوتا تو ان کو لگتا اب ہم پکڑے گئے، اب ہمارے بارے میں کچھ نہ کچھ نازل ہو رہا ہے، ہمارے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ کیوں ان کو ایسا لگتا تھا؟ ان کو کیوں لگتا تھا کہ اب ہماری شامت آئے گی؟ کیونکہ اندر سے کھوکھلے تھے نا، دھوکے باز تھے، دو رخے تھے نا، ٹھیک ہے، تو اندر کا جو خوف تھا تو اس کے نتیجے میں کہیں بھی کوئی واقعہ ہوتا تو کوئی بات ہوتی تو فوراً ڈر جاتے کہ ہمارے ہی بارے میں بات ہو رہی ہے، ہماری پکڑ کا وارنٹ جاری ہو گیا ہے۔ تو یحسبون کل صیحۃ علیہم ہم العدو فاحذرہم، ہم العدو، یہ دراصل کیا ہے؟ دشمن ہے۔ دیکھیں جملہ کیسا ہوتا ہے عربی میں، جو جو کیا کہیں گے سینٹنس ہوتا ہے نا پراپر، وہ ایسے ہوتا ہے، ہم عدوون، وہ دشمن ہے، تنوین کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جب جو خبر ہوتی ہے عدوون کے بجائے العدو آ جاتا ہے نا، اس کو معرفہ کیا جاتا ہے تو وہاں پہ ہوتی ہے تاکید، ٹھیک ہے، یعنی یہی، یہ جو ہے نا یہ اصل دشمن ہے، ٹھیک ہے، تو کیا کہا جا رہا ہے؟ فاحذرہم، تو تم پریکاشن لے لو، بچو ان سے، ٹھیک ہے، قاتلہم اللہ، مار ہے ان پر اللہ کی، اللہ ہلاک کرے ان کو، انا یؤفکون، کہاں وہ بہکے جاتے ہیں، یہ اصل دشمن ہے، تو ان سے تم محتاط رہو،
ठीक है, बच के रहो। ये खैर के बजाय क्या करेंगे, फसाद लाएंगे। और अल्लाह ताला की तो इन पर कातला, इन पर मार पड़ी हुई है, ये हलाक होने वाले हैं, गारत हो करेगा अल्लाह ताला इनको। अन्ना युफकुन, कहाँ वो बहके जाते हैं, कहाँ फिरे जाते हैं। इफ्क किसको कहते हैं? युफकुन किससे है? हमजा फा काफ, इफ्क। इफ्क किसको कहते हैं? किसी चीज की या किसी चीज को उसके असल रुख से फेर देना। ठीक है, मतलब असल उसका रुख जैसा है ना वैसे नहीं रखना, उसको फेर देना, उसको मोड़ देना। जैसे आपके सामने पेंसिल है, पेंसिल स्ट्रेट है, असल रुख क्या है उसका? स्ट्रेट, सीधी। अब उसको आप तोड़ रहे हैं, उसको आप मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो असल रुख से फेरना ये क्या होता है? इफ्क। ठीक है, झूठ के लिए भी आता है। हक क्या होता है? सही होता है, सीधा होता है, स्ट्रेट होता है। अगर इफ करते हैं तो उसको क्या करते हैं? उसको तोड़ मड़ोड़ कर उसको झूठ उसमें डालते हैं। राइट, तो इनकी अकल कहाँ फिर जाती है, कहाँ घूम जाती है, ये कहा जा रहा है। अकल से क्यों नहीं काम लेते? आगे कहा जा रहा है, व इजा कीला लहुम, और जब कहा जाता उनको, हम्म, ये मुनाफिकीन के ही बारे में आ रहा है। जब उनको कहा जाता है तालो, आओ। तालो जो है ना, ये अला से है, उलूफ, आला। हम्म, आला किसको कहते हैं? आला कहते हैं बुलंदी को, ऊंची बात को। ठीक है, आला बात। तो कोई अहम बात की तरफ आओ, कोई बुलंद बात की तरफ आओ, तो उसके लिए वर्ड आता है तालो। यस्तगफिर लकुम रसूलुल्लाह, रसूल अल्लाह के रसूल बख्शिश करें तुम्हारे लिए, यानी आओ रसूलुल्लाह तुम्हारे लिए इस्तगफार करेंगे। ठीक है, तो ये क्या करते हैं? लव्वौ रुऊसहुम, ये मोड़ देते हैं रुऊसहुम, उनके सरों को। ठीक है, लव्वौ किसे है? लाम या है। ठीक है, लई कहते हैं मोड़ना, घुमाना, असल में ना इनकार ही के माने हैं। ठीक है, तकब्बुर का इजहार करना और सर झटक देना। ठीक है, तो कहा जा रहा है कि वो नफी में क्या करते हैं? सर झटक देते हैं। जब उनको कहा जाता है कि आओ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके माफी मांग लो, एक्सक्यूज कर लो। देखिए, एक तो ये होता था कि ये मुनाफिकीन जो थे ना, इनकी हरकतें पकड़ी जाती थी। जहां कहीं ये गड़बड़ करते ना तो पता चल जाता था, क्योंकि सिंसियर लोग नहीं थे ना। ठीक है, मसलन अब्दुल्ला बिन उबई के बारे में आता है कि एक मौके पर उसे कहा गया कि आओ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफी मांग लो। तो अकड़ कर कहने लगा कि तुमने मुझे ईमान लाने को कहा, मैं ईमान ले आया। तुमने नमाजें पढ़ने को कहा, मैंने वो भी पढ़ ली। तुमने ज़कात देने को कहा, मैंने वो भी दे दी। अब तुम चाहते हो कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाकर गिर जाऊं? यानी उसने खुद ही बात में मुबालगा करके बहाना बना दिया। ठीक है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने से इनकार कर दिया। तो इसी इनकी ये मुतकब्बिराना तबीयत और ये जो तकब्बुर की कैफियत है ना, इसका यहाँ पर जिक्र किया गया है। ठीक है, व इज़ा क़ीला लहुम तआलौ यस्तग़फिर लकुम रसूलुल्लाह लव्वौ रुऊसहुम, जब उनसे कहा जाता है आओ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, हम्म, वो तुम्हारे लिए इस्तिग़फार करेंगे, तो वो क्या करते हैं? वो हम्म, अपने सरों को घुमा देते हैं, सर फेर लेते हैं। राइट, देखिए, जो शख्स सच्ची तौबा ना करे ना, हम्म, जो दिल से तौबा नहीं करता, ठीक, जो अपने लिए तौबा नहीं चाहता, ठीक है, तो उसके लिए अगर सारी दुनिया भर के लोग भी तौबा करेंगे ना, तो उसको कोई फायदा नहीं होगा। ठीक है, यानी जो शख्स अपनी जिंदगी में खुद तौबा ना करे, हम्म, अगर उसके मरने के बाद सारे लोग मिलजुल कर बैठ कर उसके लिए कुरान खानी खत्म कर रहे हैं, बहुत उसके लिए मगफिरत की दुआ कर रहे हैं, हम्म, कितना भी कर लें, उसको कुछ भी फायदा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि उसने कभी जिंदगी में इस्तिग़फ़ार किया ही नहीं।
कभी उसने अपने गुनाहों का इतराफ किया ही नहीं, कभी शर्मिंदा हुआ ही नहीं। देखिए, किसी के हक में दुआ और इस्तग़फ़ार किया जा सकता है, जब वो उसका अहल हो। देखिए, इसको छोटी-सी मिसाल से समझते हैं। हुँ, 2 लोगों के दरमियान हुँ, कुछ गलतफ़हमी हो गई, कुछ झगड़ा हो गया, ठीक है? एक शख्स ने दूसरे शख्स का दिल दुखाया, हुँ, और दूसरा क्या है उस पर नाराज़ है। अब तीसरा एक शख्स आकर कहता है कि देखो तुमने गलती की है, जिसकी गलती थी ना उसको कहता है कि तुमने गलती की है, जाकर माफ़ी माँग लो। अब वो क्या कहता है आगे से, नहीं, मैं नहीं माँगूँगा माफ़ी, मैं नहीं माँगू, कुछ भी हो जाओ, मुझे नहीं माँगना है माफ़ी। अब वो तीसरा शख्स क्या करता है, दूसरे के पास जाता है, ठीक है? पहले को तो समझाया जाओ माफ़ी माँगो, वो नहीं माँग रहा है, हुँ? अब वो दूसरे के पास जाके क्या कहता है, तुम ही माफ़ कर दो, वो छोटा है, जाने दो, छोड़ो, माफ़ कर दो उसको, ठीक है? तो वो दूसरा शख्स क्या कहेगा, उसने तो माफ़ी नहीं माँगी, मैं किस बात की माफ़ी दे दूँ? देखिए, सादा-सा उसूल है, हुँ? जब तक कोई शख्स खुद आगे बढ़कर अपनी गलती ना माने ना, सारी दुनिया भी अगर सिफ़ारिश करे उसके लिए, तो कोई फ़ायदा नहीं होता। सिफ़ारिश का देखिए शिफ़ाअत का उसूल यहाँ से भी समझ में आता है, ठीक है? जो खुद झुके, खुद एतराफ़ करे, खुद अपनी गलती को तस्लीम करे, माफ़ी माँगने के लिए तैयार हो, तो फिर वो कैसा पाएँगे अल्लाह ताला को? लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीम। वो अल्लाह ताला को पाएँगे तव्वाबा, बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला, और रहीमा, रहम करने वाला। और क्या कहा जा रहा है इनके बारे में? वरायतहुम, और तुम देखोगे उनको, किनको? मुनाफिकीन को। यसुद्दूना, वो क्या करते हैं? वो रुक जाते हैं, ठीक है? सद्दा यसुद्दू, इससे पहले भी, खुद भी रुकते हैं, दूसरों को भी रोकते हैं। तो वो रुकते हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं आते हैं। तो वरायतहुम यसुद्दूना वहुम मुस्तकबिरून, और वो तकब्बुर करने वाले हैं, ठीक है? वहुम मुस्तकबिरून आया देखिए, यस्तकबिरून नहीं आया। यस्तकबिरून क्या होता है? वो तकब्बुर करते हैं, फ़ेल आता है, ठीक है? लेकिन अल्लाह ताला ने इस्म लेकर आए। इस्म क्या होता है? परमानेंट होता है। यानी ये तो तकब्बुर करने वाले हैं ही, परमानेंट बात हो रही है। आगे कहा जा रहा है, सवाउन अलैहिम, बराबर है उन पर, अस्तगफरता, ख्वा तुम बख्शिश करो, तुम बख्शिश माँगो, लहुम उनके लिए, अम ख्वा लम तस्तगफिर लहुम, नहीं तुम बख्शिश माँगो उनके लिए। उनके लिए बराबर है कि आप उनके लिए इस्तग़फ़ार करें या उनके लिए इस्तग़फ़ार ना करें, बराबर है। इन्नल्लाहा ला यहदिल कौमल फ़ासिक़ीन, बेशक अल्लाह ताला नहीं हिदायत देता किसको? फ़ासिक़ कौम को, ठीक है। देखिए, मुनाफ़िक़ीन का तर्ज़ अमल यहाँ पर बताया जा रहा है। अहले ईमान का तर्ज़ अमल क्या होता है? उनका बिहेवियर कैसा होता है? बिल्कुल मुख्तलिफ। उनसे कोई गलती होती है, तो क्या करते हैं वो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, तौबा करते हैं, राइट? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कहते हैं कि हमारे लिए बख्शिश की दुआ करिए। देखिए, आप ज़रा सोचिए कि यहाँ पे कहा जा रहा है, पीछे की आयत में, वइज़ा क़ीला लहुम तआलौ यस्तग़फ़िर लकुम रसूलुल्लाह। हम है ना, दुआ करने के लिए क्या करते हैं? हुँ, अगर हमको किसी से दुआ करानी है, तो हम क्या करते हैं? किसी मरीज़ के पास जाते हैं, या कोई मुसाफ़िर है, कोई सफ़र पर जाने वाला है, तो उसको हम रिक्वेस्ट करते, प्लीज़ दुआओं में याद रखिए, क्योंकि मुसाफ़िर की दुआ कबूल होती है, बीमार की दुआ कबूल होती है, राइट? तो हम नेक लोग भी तलाश करते हैं, अरे इनसे दुआ कराएँगे, दुआ कबूल होती है इनकी। स्कॉलर के पास जाते हैं, माँ-बाप के पास जाते हैं, माँ को कहते हैं मेरे लिए दुआ करो। राइट? अब सोचिए रसूल दुआ कर रहे हैं, इमेजिन करिए कितना बड़ा ऑनर है। उनसे कहा जा रहा है कि आओ रसूल तुम्हारे लिए दुआ करेंगे। तब क्या करते हैं? लव्वऊ, मोड़ देते हैं रूसहum,
हमको जरूरत नहीं है, हम मोहताज नहीं। तो ये है वह मुस्तकबिरून। तो कहा जा रहा है तुम इनके लिए इस्तगफार करो या ना करो। ये कैसे हैं? अल्लाह ताला ऐसे लोगों को या फासिक कौम को हिदायत नहीं देता। इनके बनिस्बत अहले ईमान कैसे होते हैं? जैसे अल्लाह ताला सूरह निसा में फरमाते हैं कि और हमने जो रसूल भी भेजा तो वो इसीलिए भेजा कि अल्लाह के हुक्म से उसकी इताअत की जाए। और अगर वो जबकि उन्होंने अपनी जानों पर जुल्म ढाया तुम्हारी खिदमत में हाजिर होते और खुदा से माफी मांगते और रसूल भी उनके लिए माफी चाहता तो वो अल्लाह अल्लाह को बड़ा तौबा कबूल करने वाला और मेहरबान पाते। वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमु अनफुसहुम, अगर उन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म कर लिया यानी गलती कर लिए, ठीक है, उन्होंने जुल्म किया अपने आप पर, लेकिन उसके बाद क्या हुआ? जाऊका फस्तगफरू अल्लाह, फिर वो आए आपके पास कि अल्लाह से माफी मांगे, तो वो अल्लाह ताला को कैसा पाएंगे? तव्वाबर रहीमा, ठीक है। और वस्तगफरा लहुमुर रसूल, और रसूल भी उनके लिए बख्शिश मांगे, लवजदू, तो वो पाएंगे अल्लाह ताला को तव्वाबर रहीमा, ठीक है। जो खुद माफी मांगे तो उसके लिए तो अल्लाह ताला तव्वाबर रहीमा है, बहुत ज्यादा तौबा कबूल करने वाला रहीम है। लेकिन जो खुद ही माफी नहीं मांगे तो उसको कहाँ से माफी मिलेगी? लेकिन मुनाफिकीन के बारे में क्या आता है सूरह तौबा में? अल्लाह ताला फरमाते हैं इस्तगफिर लहुम औ ला तस्तगफिर लहुम इन तस्तगफिर लहुम सबईना मर्रतन फलन यगफिरल्लाहु लहुम। इस्तगफिर लहुम, तुम बख्शिश मांगो इनके लिए, औला तस्तगफिर लहुम, या ना बख्शिश मांगो इनके लिए। हम्म? इन तस्तगफिर लहुम, अगर तुम बख्शिश मांगोगे मांगोगे इनके लिए, सबईना मर्रतन, कितने बार? 70 मर्तबा। अगर आप, किससे कहा जा रहा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अगर तुम इन मुनाफिकीन के लिए 70 मर्तबा भी अगर बख्शिश मांगोगे तो फलन यगफिरा, हरगिज नहीं बख्शेगा अल्लाह ताला लहुम, उनको अल्लाह ताला उनको कभी भी बख्शेगा नहीं, इस वजह से कि उन्होंने कुफ्र किया अल्लाह के साथ और उसके रसूल के साथ। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह ताला हिदायत नहीं देता फासिक कौम को। क्योंकि इनके ऐसे गुनाह थे, ठीक है, जो अंदर से जड़ें काटने वाले, ठीक है, कहते हैं ना आस्तीन के सांप, वैसे लोग थे। तो 70 मर्तबा, देखिए ये जो 70 वर्ड आता है ना, ये ऐसा नहीं है कि 70 बार ही है, यानी ताकीद का एक उस्लूब है जिसको आप गिन नहीं सकते, यानी कितने भी बार, यहाँ पे 70 से मुराद है कितने भी बार आप माफी मांगो, ठीक है, अल्लाह ताला उनको हरगिज नहीं माफ करेगा। यहाँ भी है इन्नल्लाह ला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह ताला हिदायत नहीं देता ऐसे फासिक कौम को, ठीक है, क्योंकि ये इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन थे, दुश्मन है भी। मुनाफिकीन कौन होते हैं? ठीक है, दो रुख है। हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तजिदु मिन शर्रिन नासी यौमल क़ियामती, तुम पाओगे सबसे बदतरीन लोग यौमुल क़ियामा, कब? यौमुल क़ियामती, क़यामत के दिन, इंदल्लाही, अल्लाह के पास, सबसे बदतरीन लोग क़यामत के दिन तुम अल्लाह के पास पाओगे। और वो कौन है? जल वजहैनी, जा वाला, वजहैनी, वजीहा का मुसन्ना, दो चेहरों वाला, दो रुखा, ठीक है। तो जो लोग, जो कुछ लोगों के सामने एक रुख से आते हैं और दूसरों के सामने दूसरे रुख से जाते हैं, यानी ऐसा आदमी जो एक ग्रोह के सामने एक चेहरा लेकर जाता है और दूसरे ग्रोह के सामने दूसरा चेहरा, सामने कुछ और होता है और पीछे कुछ और। सामने आकर क्या करेंगे? तारीफें करेंगे, सलाम करेंगे, हाँ? बड़ी अकीदत दिखाएंगे, नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाही, लेकिन बाहर जाकर क्या करते हैं? मोमिनीन का, नेकी करने वालों का मजाक उड़ाते हैं, हंसते हैं उन पर,
नहीं? जैसे ग़ज़वे तबूक के मौके पर एक सहाबी ने सिर्फ एक मुट्ठी खजूरें कुछ सदक़े के लिए लेकर आए थे, ठीक है? उनके पास उतना ही था, रात भर मज़दूरी करके वो थोड़ा-सा लेकर आए थे कि अल्लाह की राह में खर्च करें। तो जब वो दे रहे थे तो मुनाफ़िकीन उनका मज़ाक उड़ा रहे थे। अच्छा, इस मुट्ठी भर खजूर से रूम फ़तह होगा, ठीक है? तो इनका मकसद क्या होता था? सिर्फ मायूस करना नहीं, बल्कि नेकी से रोकना भी था, ठीक है? तो मोमिन के और मुनाफिक के आप देखिए तर्ज अमल में किस तरह का फर्क है। मोमिन का जो दिल होता है वो साफ होता है, सीधा, सच्चा, बेखौफ होता है। अगर उसे किसी शख्स को कुछ कहना होता है ना, कुछ शिकायत होती, सामने कह देता कि ये बात दुरुस्त नहीं है, हुँ, ऐसे नहीं करना चाहिए था आपने, क्योंकि उसका मकसद क्या होता है? इस्लाह हो जाए, दिल आज़ारी करना नहीं होता। लेकिन मुनाफिक क्या होता है? बुज़दिल होता है ना, डरपोक होता है, सामने कुछ नहीं कह सकता। हमेशा क्या करता है, पीछे से जड़ें काटता है। सामने तारीफ करेगा, और पीछे क्या करेगा? तमस्खुर, ये उसकी अलामत है, ठीक है? तो जो ईमान होता है, वो इंसान को हिम्मत देता है, एतमाद देता है, क्योंकि वो किसी का बुरा नहीं चाहता, ठीक है? अगर वो किसी को गलती बताता है, तो वो भी खैर-ख्वाही के लिए। देखिए, ये इसी तरह है ना जैसे वालिदैन अपने बच्चों को समझाते हैं, कभी डाँट भी देते हैं, ठीक है? तो वो जो डाँटना होता है, ये उन बच्चों की बेहतरी के लिए ही होता है, ठीक है? तो मोमिन भी क्या होता है, दूसरे मोमिन से मोहब्बत रखता है, खैर-ख्वाही रखता है, ठीक है? अगर कोई गलती करते हैं, तो उसकी इस्लाह करता है। जैसे वालिदैन अपने बच्चों की गलतियों पर सब्र नहीं कर सकते, वो क्या करते हैं, फ़ौरन समझाते हैं। वैसे ही मोमिन अपने भाई की इस्लाह चाहता है, ठीक है? तो मोमिन का दिल साफ होता है, वो अगर कुछ कहता है तो इस्लाह के लिए, लेकिन मुनाफिक क्या होते हैं, पीछे से वार करते हैं, ठीक है? तो मुनाफिकीन का अंजाम भी देखिए क्या बताया गया है कुरान में, हुँ, इन्नल मुनाफिकीना फि दरकिल अस्फली मिनन नार। बेशक मुनाफिकीन फि दर की अस्फली, अस्फल कहते हैं सबसे नीचे को और दरका कहते हैं गहराई को, ठीक है? सबसे निचले गड्ढे में होंगे, मिनन नार कहाँ पर? आग में। जहन्नुम में सबसे निचले दर्जे में कौन होंगे? मुनाफिकीन। ये वो मुनाफिकीन हैं जो नमाज़ें पढ़ते थे, फजर में आते थे, खुतबा सुनते थे, ज़कात देते थे। ये वो मुनाफिकीन हैं, काफ़िर नहीं हैं। काफ़िरों से भी ज़्यादा इनको सज़ा बताई गई है जहन्नुम में। क्यों इतनी ज़्यादा सज़ा बताई गई है? क्योंकि मुनाफिक वो लोग हैं जो दीन की जड़ें काटते हैं, दीन को नुकसान पहुँचाते हैं, ठीक है? मुसलमानों की इज्तिमाइयत में खलल डालते हैं। देखिए, कुफ्र क्या होता है? खुला होता है, ठीक है? कुफ्र, इनकार खुला है। शिर्क भी क्या है? खुला होता है। इसको पहचानना आसान होता है। लेकिन निफाक क्या होता है? छुपा हुआ होता है। इसको पहचानना मुश्किल होता है। नहीं? ट्रेटर, धोखेबाज। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला इन्नल्लाह ला यहदिल कौमल फासिकीन। अल्लाह ताला हिदायत नहीं देता फासिक कौम को। ठीक है? तो यहाँ पे फासिक कौन है? मुनाफिकीन। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं हुमुल लज़ीना यक़ूलूना, हुम वो, अल्लज़ीना वो जो, यक़ूलूना कहते हैं। क्या कहते हैं? ला तुनफ़िक़ू मत तुम खर्च करो अला मन इंदा ऊपर उसके जो इंदा रसूलिल्लाहि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है। तुम अल्लाह के रसूल के पास जो है उन पर खर्च मत करो। अल्लाह के रसूल के पास कौन थे? मुहाजिरीन की तरफ इशारा है। ठीक है? तुम मुहाजिरीन पर खर्च मत करो। ये किससे कह रहे हैं मुनाफिकीन? देखिए,
کل جو ہم نے سیرت میں پڑھے تھے نا، یاد ہے اس میں کیا بات تھی؟ عبداللہ بن ابئی جو اپنے خیمے میں اپنے لوگوں کو جمع کر کے کیا کہتا ہے؟ یہ تم لوگوں نے ہی کیا ہے یہ سب کچھ، دیکھو کیسے ہم پر یہ چڑھائی کر رہے ہیں، ہم کو کیسی آوازیں کیسی باتیں کر رہے ہیں، تم لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے، تم نے اپنے مال بانٹ دیے، تم نے اپنی جائیداد بانٹ دیے ہیں، right؟ تو اب کیا کرو، اب تم ان کو نا ان کے اوپر خرچ مت کرو، ٹھیک ہے؟ اگر تم ان پر خرچ نہیں کریں گے تو یہ خود ہی یہاں سے چلے جائیں گے، تو وہی الفاظ یہاں پہ کہے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہم الذین یقولون، یعنی یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں لا تنفقوا، مت تم خرچ کرو، علی من، اوپر اس کے جو عند رسول اللہ، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، یعنی اللہ کے رسول کے پاس ہے، یعنی مہاجرین، ان کے اوپر خرچ مت کرو، حتی یہاں تک کہ ینفضوا، یہاں تک کہ وہ منتشر ہو جائے۔ ینفضوا دیکھیے اس سے پہلے بھی پڑھے ہم نے، فضا، فا زواد زواد، کس میں پڑھے؟ سورہ جمعہ میں، ٹھیک ہے؟ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں، باہر سے ایک قافلہ جاتا ہے تو لوگ ادھر متوجہ ہو جاتے ہیں، تو اس امیج کو کیا بتایا گیا ہے؟ انفضو، ٹھیک ہے؟ وہ منتشر ہو گئے۔ اور میں آپ کو اس کا میننگ کیا بتائی تھی؟ دیکھیے اگر آپ اس کا جو عربی میں جو میننگ آتا ہے نا وہ یاد رکھیں گے نا، آپ کو پوری امیج یاد رہے گی۔ اس کا میننگ ہوتا ہے کہ جیسے کوئی کانچ کی پلیٹ یا گلاس، وہ جب زمین پر گرتا ہے تو جس طرح سے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے منتشر ہو جاتا ہے نا، ادھر ادھر ہو جاتا ہے، پھر اس کو دوبارہ نہیں جوڑ سکتے، اس کو کہا جاتا ہے فضا، یعنی ایسا ٹوٹنا، ایسا الگ ہونا، منتشر ہونا جو دوبارہ جڑ نہ سکے، ٹھیک ہے؟ تو جمعہ کے خطبے سے نکل کر چلے گئے تو وہ اتنا بڑا گناہ تھا، ایسے نکلنا تھا جیسے اب وہ اس کو جوڑا نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ تم ان پر خرچ مت کرو یہاں تک کہ وہ کیا ہو جائے، وہ ایسے چلے جائیں کہ واپس دوبارہ اجتماعیت نہ ہونے، دوبارہ آ ہی نہ سکے، یعنی بھاگ جائیں، چلے جائیں، بکھر جائیں، منتشر ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ وَلِلَّهِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے، خزائن السماوات والارض، کیا ہے اللہ ہی کے لیے؟ آسمانوں اور زمین کے خزانے، اللہ کے تو بہت خزانے ہیں آسمان اور زمین میں، سب کچھ اللہ ہی کا ہے۔ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ، اور لیکن منافقین لا یفقہون، نہیں وہ سمجھتے، سمجھ ہی نہیں ہے ان کو، right؟ کیونکہ اگر وہ اللہ کی وسعت کو، قدرت کو جانتے تو ایسی باتیں نہیں کرتے۔ آگے کہا جا رہا ہے یقولون، وہ کہتے ہیں، لئن، البتہ اگر، رجعنا، ہم لوٹیں، الی المدینتی، مدینہ کی طرف۔ دیکھیے یہ بھی ہم نے سیرت میں پڑھے ہیں، سیرت پڑھنے سے دیکھیے فائدہ کیا ہوتا ہے، آیتیں آپ کو سمجھ میں آتی ہے، اچھا یہ بات ہو رہی ہے، right؟ وہ کیا کہہ رہے تھے؟ عبداللہ بن ابی کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ ہم کیا کریں گے، مدینہ جائیں گے نا تو ہر عزت والا ہر ذلت والے کو کیا کرے گا؟ باہر کر دے گا، مدینہ کے باہر کر دے گا، ٹھیک ہے؟ تو وہی بات یہاں پہ کہی جا رہی، یقولون، وہ کہتے ہیں، لئن رجعنا، البتہ اگر، رجعنا ہم لوٹیں، الی المدینتی، کہاں پر؟ مدینے کی طرف، اگر ہم لوٹ کر مدینہ گئے تو کیا کریں گے؟ لَيُخْرِجَنَّ، ضرور ضرور، یقیناً نکالیں گے، کون نکالیں گے؟ الاعز، زیادہ عزت والا، زیادہ عزت والا ضرور ضرور یقیناً نکالے گا، منہا، اس سے، کس سے؟ مدینہ سے، کس کو نکالے گا؟ الاذل، زیادہ ذلیل کو، ٹھیک ہے؟ یعنی اگر ہم مدینہ لوٹ کر گئے تو سب سے زیادہ عزت والے لوگ، ذلیل ترین لوگوں کو وہاں سے یعنی مدینہ سے نکالیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے اکارڈنگ عبداللہ بن ابی کے مطابق زیادہ عزت والا کون تھا؟ وہ خود کو کہہ رہا تھا، ٹھیک ہے؟ اور ازل کس کو کہہ رہا تھا؟ معاذ اللہ، مہاجرین کو، right؟ تو ہم مدینہ جا کے یہ کام کریں گے، right؟ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ، اور اللہ ہی کے لیے عزت ہے، ولی رسولی ہی، اور اس کے رسول کے لیے،
اللہ ہی کے لیے عزت ہے اور اس کے رسول کے لیے. اور یہاں پہ دیکھیے للہ تاکید کے لیے شروع میں آئے ہیں جار مجرور. ٹھیک ہے، یعنی اللہ ہی کے لیے اور اس کے رسول ہی کے لیے ہے تمام عزت. ٹھیک ہے، وللمؤمنین اور مومنین کے لیے ہے. منافق نہیں جانتے کہ عزت کا مالک کون ہے. عزت کے کیا معنی ہے؟ عزت یعنی کیا؟ ایسی حالت جو انسان کو مغلوب ہونے سے بچائے، اس کو کہتے ہیں عزت. ٹھیک ہے، ایسی حالت جو انسان کو مغلوب کیا ہوتا ہے؟ مغلوب یعنی ہار جانا. ٹھیک ہے، غالب ہوتا ہے جو جیتتا ہے. ٹھیک ہے، غلبہ رکھنے والا. مغلوب اس کو اپوزٹ. تو جو انسان کو مغلوب ہونے سے بچائے، ٹھیک ہے، وہ ہوتا ہے عزت. غلبہ اور قوت کے لیے بھی آتا ہے. ٹھیک ہے، دیکھیے عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نحن قوم، ہم قوم ہے، یعنی ایسی قوم ہے اعزنا اللہ، اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہم کو. یعنی ہم وہ قوم ہے جن کو اللہ نے عزت دی. کس سے؟ بالاسلامی، اسلام کے ساتھ. اور فَإِذَا ابْتَغَيْنَا الْعِزَّةَ بِغَيْرِهِ، اگر ہم اسلام کے علاوہ کسی اور چیز میں عزت ڈھونڈیں گے، عزت چاہیں گے، تو کیا ہے؟ أَذَلَّنَا اللَّهُ، تو اللہ ہم کو ذلیل کرے گا. رائٹ؟ تو اللہ ہی کے لیے عزت ہے اور اس کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے. لیکن منافقین جو ہے اس بات کو نہیں جانتے. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، اور لیکن منافقین لا يعلمون، نہیں وہ جانتے، علم ہی نہیں رکھتے. رائٹ؟ اس میں دیکھیے ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ جو عبداللہ بن ابی ہے نا، ان کے جو بیٹے تھے، کون؟ عبداللہ ہی. ٹھیک ہے، تو وہ ان کو جب پتا چلتا نا کہ اس طرح سے ان کے والد نے یہ کہا تھا، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ مدینہ کے گیٹ پہ وہ ایک دم ننگی تلوار لے کر کھڑے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جب تک تم یہ نہ کہو گے کیا کہ تمام عزت اللہ کے لیے ہے اور اس کے رسول کے لیے ہے اور مومنین کے لیے ہے اور میں ذلیل ہوں، یعنی خود کو، تب تک میں اندر نہیں جانے دوں گا. ٹھیک ہے، تو اب وہ پریشان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، داخل نہیں ہونے دے رہے ہیں. تو وہ عبداللہ بن ابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کو ہٹاؤ، اس کو، میرا بیٹا دیکھو کیسا میرے قتل کے در پہ آ گیا ہے. لیکن عبداللہ جو تھے نا، عبداللہ رضی اللہ عنہ، ان کے بیٹے، وہ اپنے جو موقف تھا نا اس پر قائم رہے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے وہ جو شرط تھی اس کو منوا کر ہی رہے، جب تک وہ نہیں کہے گا میں اس کو انٹر نہیں ہونے دوں گا. تو اس نے کہا، پھر کیا کہا کہ خود کو کہا کہ میں ذلیل ہوں اور اللہ ہی کے لیے عزت ہے، رسول کے ہی لیے عزت ہے اور تمام مومنین کے لیے عزت ہے. رائٹ؟ تو یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے، علم ہی نہیں رکھتے نا. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. اس حقیقت کو یہ جانتے نہیں ہیں. رائٹ؟ تو یہاں پر دیکھیے یہ جو 8 آیتیں تھی نا، یہ نفاق کے تعلق سے تھی. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آیت نمبر 9 سے مومنین کو خطاب ہے. ٹھیک ہے، اور موت کے بھی بارے میں، موت سے پہلے پہلے صدقہ کر لو، اس کے بارے میں یہاں پر بتایا گیا. ٹھیک ہے، تو چونکہ ہمارے پاس ٹائم ہے تو ہم اس کو دیکھ لیں گے ایک آیت. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. کس سے خطاب ہے؟ مجھ سے اور آپ سے. ٹھیک ہے، ہم سب سے. اے ایمان والوں، کیا کہا جا رہا ہے؟ لا تلہکم، نہ تم کو غافل کرے. تلہک جو ہے نا، یہ الہا یلہی، الہا لہو سے ہے، لام ہا واو. لہو ہم اس سے پہلے بھی پڑھے ہیں. کیا ہوتا ہے لہو؟ انٹرٹینمنٹ ہے نا، کھیل تماشا. کسی ایسی چیز میں مشغول ہونا جو آپ کو بڑے کام سے یا بڑے مقصد سے غافل کر دے. یہ اس کا لغوی معنی ہے. لغت میں جو معنی آتے ہیں، ایسی چیز میں مشغول ہو جانا جو آپ کو مقصد سے آپ کے دور رکھ دے، غافل کر دے.
ٹھیک ہے. تو لا تلہکم یعنی نہ مشغول کرے تم کو، نہ غافل کرے تم کو. ٹھیک ہے. دیکھیے اس میں بھی پڑھتے ہیں نا الہاکم التکاثر، غافل کر دیا تم کو کثرت نے. تو لا تلہکم کیا نہ غافل کر دے تم کو، اموالکم تمہارے اموال، ولا اولادکم اور تمہارے اولاد، کس سے؟ ان ذکر اللہ اللہ کے ذکر سے. ٹھیک ہے. تمہارے مال تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے تم کو غافل نہ کر دے. ٹھیک ہے. اموالکم کا ذکر آیا ہے یعنی وہ دولت، کاروبار، کمائی، روزگار، جاب، جس کو کمانے کے لیے انسان دوڑتا ہے، یہ تم کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. ٹھیک ہے. اور نہ تمہاری اولادیں، بچے، ان کی ضروریات، دیکھ بھال، پرورش، یہ بھی انسان کو کیا کر دیتی ہے؟ بہت مصروف کر دیتی ہے. ٹھیک ہے. تو کس چیز سے غافل نہ کر دے؟ ان ذکر اللہ اللہ کے ذکر سے. ذکر میں کیا آتا ہے؟ ذکر میں نماز آتا ہے، قرآن، دعائیں، تسبیحات. ٹھیک ہے. عمومی طور پر اللہ کو یاد رکھنا. ٹھیک ہے. یہ ذکر میں آتا ہے. تو کوئی بھی چیز اس سے روکنے والی نہ بنے، یہ کہا جائے. لوگ دیکھیے اکثر کیا بہانے بناتے ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے آؤ اللہ کی طرف، قرآن سنو. ٹھیک ہے. تو کیا کہتے ہیں؟ کام ہے، جاب ہے، بزنس ہے، بچے چھوٹے ہیں، یہی ہوتی ہے وجوہات. خاص طور پر دیکھیں یہاں پہ دو چیزوں کا ذکر ہے، اموالکم، اولادکم. مال زیادہ تر مردوں کا امتحان ہوتا ہے، اولاد زیادہ تر عورتوں کا امتحان ہوتا ہے نا. اموالکم مردوں کا امتحان، مردوں کی آزمائش، اولادکم عورتوں کا مسئلہ. لیکن دونوں کے امتحان ہیں، دونوں کی آزمائش ہے. ٹھیک. تو یہ دونوں چیزیں تم کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں. لا تلہکم تم کو مشغول نہ کر دیں. ٹھیک ہے. تو ذکر میں کیا آتا ہے؟ نماز، جیسے قرآن میں آتا ہے نا وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، یعنی اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے، بہت بڑی چیز ہے، نماز کے لیے آئے ہیں. اور ذکر میں اور کیا آتا ہے؟ قرآن بھی آتا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. تو یہاں پہ کیا ہے؟ ذکر مطلب قرآن. ٹھیک. اور ویسے بھی عام طور پر ذکر نصیحت کے لیے بھی آتا ہے، سمجھ کر پڑھنا. ٹھیک ہے. دل میں اتارنا بات کو. ٹھیک ہے. تسبیحات بھی ذکر میں آتا ہے، دل میں اللہ کو یاد رکھنا، استغفار کرنا. ٹھیک ہے. تو ہر کام میں اللہ کو مقدم رکھو، یہ کہا جا رہا ہے. اس سے غفلت مت برتو. کس کو خطاب ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، ہم سے خطاب ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو لوگ مال و اولاد میں ایسے الجھ جائیں کہ اللہ کے ذکر کو، نماز کو، قرآن کو، سب کو پیچھے چھوڑ دیں، اس سے غافل ہو جائیں، تو ایسے لوگ کون ہیں؟ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ اور جو کوئی ایسا کرے گا، کیسا کرے گا؟ ان سے غفلت برتے گا اللہ کے ذکر سے. ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ یہی دراصل کیا ہے؟ خسارہ پانے والے ہیں، یہی فیل لوگ ہیں. ٹھیک ہے. ہم ضمیر فصل بھی لائی گئی ہے تاکید کے لیے. خسارے کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ گھاٹا، نقصان، محرومی. ٹھیک ہے. دنیا اور آخرت میں دونوں جگہ گھاٹا. ٹھیک ہے. تو کیا بتایا جا رہا ہے اس آیت میں؟ جو لوگ مال اور اولاد میں اس قدر مشغول ہو جائیں کہ اللہ کو بھول جائیں، اللہ کی یاد کو، اللہ کے ذکر کو بھول جائیں، نماز سے غافل ہو جائیں، انہیں نماز بھی یاد نہیں رہتی ہے، قرآن کی تلاوت بس وہ سال میں ایک بار رمضان میں کرتے ہیں، اور وہ بھی بس ایسی ہی سرسری پڑھ لیتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ غور و فکر کرتے ہیں، رائٹ، نصیحت نہیں لیتے اس سے، اللہ کے ذکر کو پسے پشت ڈال دیتے ہیں. تو ایسے انسانوں کے لیے کیا ہے؟ ہم الخاسرون، گھاٹا ہے،
خسارہ پانے والے لوگ ہیں۔ دیکھیے انسان کا اصل مسئلہ دنیا نہیں ہے، آخرت کی کامیابی ہے، مگر انسان کیا کرتا ہے؟ دنیا کے مال کاروبار بچوں کی مصروفیات میں ایسا کھو جاتا ہے کہ آخرت کو بھول بیٹھتا ہے، اسے آخرت غیر اہم محسوس ہونے لگتی ہے، اس کی نظر میں آخرت کی کوئی قیمت نہیں رہتی، right؟ لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ موت تو آ کر رہنے والی ہے، موت سے کوئی فرار نہیں ہو سکتا، وہ مقرر ہے، ٹالی نہیں جا سکتی، موت سامنے کھڑی انتظار کر رہی ہے، مگر انسان کیا ہے؟ انسان دنیا میں اتنا مگن ہے، اتنا بزی ہے کہ اس حقیقت کو بھول بیٹھا ہے، رائٹ؟ جب انسان مر کر قبر تک لے جاتے ہیں اس کو، تو اس کے پیچھے کیا رہ جاتا ہے اور ساتھ میں کیا جاتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے نا، اس کا جو مال ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے، اس کی اولاد پیچھے رہ جاتی ہے، کیا ساتھ میں جاتا ہے؟ اعمال، اور اسی کی فکر نہیں۔ کسی کی موت کی ہم خبر سنتے ہیں، کسی کا حادثہ سنتے ہیں، کچھ واقعہ سنتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں ہم بچ گئے، ہمارے لیے تھوڑی ہے، ہمارا تو نمبر ابھی تو ہماری ماں ہے، ہماری نانی ہے، وہ فوت ہوں گی لائن سے، پھر کہیں جا کر ہمارا نمبر آئے گا۔ موت کو بھول بیٹھے نا، جب موت بھول گئے نا تو پھر اللہ کیسے ہوگی؟ اگر انسان کو اپنی موت یاد رہے نا، وہ جو جنازہ جا رہا ہے وہ اس کا نہیں میرا ہے، اگر یہ یاد رہے، ہم جو پڑھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کس کے لیے پڑھتے ہیں؟ اس کے لیے نہیں پڑھتے جو فوت ہوا ہے، وہ تو ہم ہمارے لیے پڑھتے ہیں، اس کا ترجمہ دیکھیے، بے شک ہم اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں، ہم یعنی ہم گویا یہ کہہ رہے ہیں اب میرا نمبر ہے، چونکہ ہم کو عربی نہیں آتی، ہم سمجھتے نہیں ہے نا، تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انتقال جس کا ہوا نا اس کے لیے ہم پڑھ رہے ہیں، شاید ہم اس کو دعا دے رہے ہیں، تو وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہی ہے خسارہ پانے والے۔ تو انشاءاللہ دیکھیے ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ چلیے درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين آمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم